जिंदा खुदा और उसके जिंदा बेटे मेरे आपके और इस पूरी दुनिया के मुनज्जी यीशु मसीह नासरी के नाम में वन इन क्राइस्ट चर्च नॉटिंघम इंग्लैंड की जानिब से मैं पास्टर जॉनसन पॉल आपकी खिदमत में डिवोशनल थॉट लेकर कुछ दिनों के बाद हाजिर हूं, क्योंकि कुछ वक्फा हो गया, मसरूफियत आ गई और मैं कुछ दिन मुझे रिकॉर्ड मैं ना कर सका। मेरी दुआ है आज का ये दिन खुदावंद आपकी जिंदगी में उस मोहब्बत को जाहिर करे जिसको आप समझते हैं कि शायद खुदा मुझ में दिलचस्पी नहीं रखता, मैं इस काबिल नहीं। उसने तो इंसान को अपनी शबीह पर अपनी मानद बनाया हुआ है। हम हमेशा काबिल हैं, हम ही इधर उधर हो जाते हैं, उसकी मोहब्बत उधर ही रहती है और उसकी मोहलत भी कायम रहती है। खुदा के जिंदा कलाम में से मैं आपके लिए वहीं से शुरू करता हूं, मुकाशफा में 7 कलीसियाओं को जो खतूत खुदाम यीशु मसीह ने मुकद्दस यूहन्ना के जरिए लिखवाए, उस पे हम बात कर रहे हैं। और आज मैं चौथी कलीसिया थोतीरा की कलीसिया पे डिवोशनल थॉट में मुख्तसरन बात करूंगा। हालांकि ये ऐसी गहरी और लंबी स्टडी है कि बहुत दिन इस पे लग सकते हैं, लेकिन डिवोशनल थॉट में इन चर्चेस को लिखे खतूत पे बात करने का मेरा मकसद ये होता है कि हम वो पैगाम हासिल कर लें जो इन खतूत में लिखा गया है। ये ना कि सिर्फ उस जमाने की कलीसियाओं के लिए थे, बल्कि ये आज हमारे लिए भी हैं जो हम खुदाम यीशु मसीह की कलीसिया है। थुआतीरा की कलीसिया को पैगाम, ये 18वीं आयत है दूसरे बाब से। और थुआतीरा की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख कि खुदा का बेटा, जिसकी आंखें आग के शोले की मानद और पांव खालिस पीतल की मानद हैं, ये फरमाता है, मैं तेरे कामों और मोहब्बत और ईमान और खिदमत और सब्र को तो जानता हूं, और ये भी कि तेरे पिछले काम पहले कामों से ज्यादा हैं। पर मुझे तुझसे ये शिकायत है कि तूने उस औरत एजबल को रहने दिया है जो अपने आप को नबिया कहती है और मेरे बंदों को हरामकारी करने और बुतों की कुर्बानियां खाने की तालीम देकर गुमराह करती है। मैंने उसको तौबा करने की मोहलत दी, मगर वो अपनी हरामकारी से तौबा करना नहीं चाहती। देख, मैं उसको बिस्तर पर डालता हूं, और जो उसके साथ जिना करते हैं अगर उसके से कामों से तौबा ना करे तो उनको बड़ी मुसीबत में फंसाता हूं और उसके फर्जंदों को जान से मारूंगा। और सब कलीसियाओं को मालूम होगा कि गुर्दों और दिलों का जांचने वाला मैं ही हूं, और मैं तुम में से हर एक को उसके कामों के मुआफिक बदला दूंगा। मगर तुम थुआतीरा के बाकी लोगों से जो उस तालीम को नहीं मानते और उन बातों से जिन्हें लोग शैतान की गहरी बातें कहते हैं, ना वाकिफ होकर ये कहता हूं ना वाकिफ हो, ये कहता हूं कि तुम पर और बोझ ना डालूंगा। अलबत्ता जो तुम्हारे पास है, मेरे आने तक उसको थामे रहो। जो गालिब आए और जो मेरे कामों के मुआफिक आखिर तक अमल करे, मैं उसे कौमों पर इख्तियार दूंगा और वो लोहे के असास से उन पर हुकूमत करेगा। जिस तरह के कुमार के बर्तन चिकनाचूर हो जाते हैं, चुनाचे मैंने भी ऐसा इख्तियार अपने बाप से पाया है, और मैं उसे सुबह का सितारा दूंगा। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। ये थुआतीरा की जो कलीसिया का जमाना है, जो इसका पीरियड था, ये 606 से लेके 1520 एडी तक ये इसका दुरानिया है। और क्योंकि ये उस वक्त रोमन अंपायर का जमाना था, जो वहां की सियासी और रियासती जो सिचुएशन थी, तो रोमन अंपायर, जो एक रोमन अंपायर कॉन्स्टेंटाइन, वो ने उसने रियासत को
यानी रोमन एम्पायर जो था, रूमी सल्तनत, उसने ऐलान करके मसीहत इख्तियार कर ली थी। अब ये पूरे लोग मसीही हो गए, क्रिश्चियन बन गए थे, क्योंकि उन्हें, अब मैं, मेरा ख्याल पहले भी मैंने बताया, अभी तो आप बड़ी अच्छी तरह जान गए होंगे कि कंस्टेंटाइन जो एम्परर था, उसको खुदाम यीशु मसीह ने ख्वाब में या रोया में सलीब का निशान दिखाया था, और एक आवाज आई थी कि इस निशान के जरिए से फतह कर। लेकिन उसने इसे प्योरली जो है वो गलत मतलब में लिया। खुदाम यीशु मसीह ने तो निजात और मोहब्बत और बहाली की बात की थी, लेकिन उसने वो निशान लिया और झंडे पे लगा के सलीबी जंगें शुरू कर दी। हमें हिस्ट्री में जो सलीबी जंगें, क्रूसेडर्स और इस्लामी लश्करों से जंगों का, ये वो दौर वहां से शुरू हुआ। और उसने फिर क्या किया, ऐलान कर दिया कि हर कोई मसीह, जब जो शहनशाह ही मसीही हो गया, तो उसे देखते हुए एकदम सब जो मसीही होने शुरू हो गए। और उन दिनों में जो बागी होते थे इस रियासत में, रोमी अंपायर में, वो आ, उनको उनकी सरकूबी के लिए या उनको कुचलने के लिए दस्ते जाया करते थे और उनको खत्म कर देते थे, बड़ा जुल्म भी करते थे। लेकिन वो आगे से, अब वो भी आगे से बगावत में जंगें करते थे। अब उस जमाने में जो फिर ताइब हो जाता था, उन सबको वो मसीही होने की दावत देते थे। और इस हिस्ट्री में ये सियासी हालात थे इस कलीसिया के जमाने की मैं बात कर रहा हूँ। और वहीं से बच्चों का बपतिस्मा भी शुरू हुआ, क्योंकि उन सबको इल्म था कि एक मसीही कैसे होते हैं। उन्हें एम्परर को ये बताया गया कि वो बपतिस्मा देते होते हैं। तो फिर रजिस्टर बनने शुरू हो गए, रियासत में सभी मसीही हो गए, और जहां भी जाना, जो उसमें यह है कि सिर्फ एक निशान रह गया कि सब मसीहियों को रजिस्टर तो बन गए, उन्हें बपतिस्मे तो धड़ाधड़ दे दिए और रजिस्टर बन गए कि जी इतने लोग जो हैं वो हमने क्रिश्चियन कर लिए। लेकिन उसका नुकसान ये हुआ कि खुदाम यीशु मसीह की असल तालीम उन्हें बिल्कुल उसके बारे में बताया ही नहीं गया। और उससे जितने लोग, जो उनकी अपनी काफराना आदात थी, कल्चर था, बुत परस्ती थी, नजरियात थे, वो बड़े, वो टाइटल मसीहत का हो गया, और लेकिन उनकी अपनी जाती जिंदगी में उनका तर्ज जिंदगी तकरीबन वही रहा। ये सबसे बड़ा नुकसान हुआ कि रियासत ने जब मसीहत मजहब जो है वो उसे अपना लिया, तो फिर चीजें उसमें बहुत मिक्स हो गई। और खुदाम यीशु मसीह ने यहाँ पे खास बात की है। उन्होंने कहा है कि मैं तेरे कामों, मोहब्बत, ईमान, खिदमत, सब्र को जानता हूँ, और ये भी कि तेरे पिछले काम पहले कामों से ज्यादा है। कहने का मतलब कि तू तरक्की कर रहा है, तू बहुत अच्छा काम कर रहा है, लेकिन कर क्या रहा है? तू मजहबी जो अकदार हैं, जो मजहबी बातें हैं, जो दिखावे की बातें हैं, सिर्फ तू वो कर रहा है। और सबसे बड़ी उन्होंने कहा कि जो मसला तुम में बन गया है, मुझे जो शिकायत है वो ये है कि तूने उस औरत एजबल को अपने में रहने दिया है। रहने देने का मतलब है कि उसके नजरियात, उसके ख्यालात और उसका तरीका जो है, इन चीजें अच्छे काम करने के बावजूद, मेरा नाम लेने के बावजूद, सताइश करने के बावजूद, कलाम पढ़ने के बावजूद, इसकी तशहीर करने के बावजूद, जो तेरा तरीका कार है वो एजबल को तूने रखा है। एजबल, जैजबल इसे इंग्लिश में कहते हैं। अगर आप इसके बारे में पढ़ना चाहें तो आप पहला सलातीन उसका 16 बाब से लेके 19 अबवाब तक पढ़ें। ये एजबल जो थी, ये सिदानियों का एक बादशाह था, बादशाह इतबल, उसकी बेटी थी, जिसके साथ इसराइल के बादशाह अखीयब ने शादी की थी। और अखीयब इस अपनी बीवी के कहने पर उसने जो है वो बुतों की प्रस्तश करनी शुरू कर दी थी और सजदा करना शुरू कर दिया था। और एजबल ने उस जमाने में बड़े बड़े जो है वो मंदिर बनाए थे, बाल देवता के और दूसरे देवताओं। अब खुदाम यीशु मसीह ने कहा कि जो जो रिलीजन और रियासत ने शादी कर ली है आपस में। कहने का मतलब है कि ये जितने मेरे कलाम के
کے خلاف تم نے جو عادات بنائی ہیں، دوسرے نظریات میں تم چلے گئے، اس کی مجھے شکایت ہے۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اس کی میں نے جو لوگ ایسے نظریات پھیلاتے ہیں، جو میرے کلام کو نکال کے صرف جو ہے وہ کلچرل چیزیں لانا چاہتے ہیں، روایات کو، ٹریڈیشنز کو جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں، اس پہ فوقیت دینا چاہتے ہیں، میں نے انہیں مہلت دی ہے۔ اور پھر خداوند نے، یسوع مسیح نے یہ وارننگ بھی دی کہ اگر تم باز نہیں آؤ گے، یہ جو بدعتی تعلیمیں ہیں، کلٹش ڈاکٹرنز ہیں، جس میں میرا ذکر نہیں ہے، میری صلیب کا ذکر نہیں ہے، میری نجات کا ذکر نہیں ہے، ہمیشہ کی زندگی کا ذکر نہیں ہے، یہاں کلام کی منادی نہیں ہوتی، لیکن روایات میں اور اپنی ظاہری شان و شوکت میں تم پڑھ کے ان کے پیچھے پڑ گئے ہو، میں تمہیں بھی مہلت دیتا ہوں، اگر تم جو ہے اس سے باز نہیں آؤ گے تو میں تمہیں سزا دوں گا، بلکہ اگلی نسل تک کہ ان کے بیٹوں کو مار دوں گا۔ اگر آپ دیکھ رہے ہیں یہ، اگر آپ پڑھیں اس کی 23ویں آیت جو میں نے ابھی پڑھی ہے، دوسرا باب 23ویں آیت، اور خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ اس بارے میں بہت رنجیدہ اور دکھ سے، جو انہوں نے اس خط میں اپنا تعارف کروایا ہے، وہ کروایا ہے کہ خدا کا بیٹا جس کی آنکھیں آگ کے شعلے کی مانند اور پاؤں خالص پیتل کی مانند ہے، یہ فرماتا ہے آگ کے شعلے کی مانند کے، یہ کیونکہ ظاہری چیزیں، یہ رومن امپائر کی اور بھی بہت سی چیزیں تھیں جو اگر میں ڈیووشنل تھاٹ میں بہت اسے تفصیل سے نہیں کرنا چاہتا، ٹائم نہیں ہوتا، تو یہ ہے کہ یہ ظاہری کام تھے سارے، اور وہ لگتا تھا کہ بہت اچھا ہم کر رہے ہیں۔ تو خدا یسوع مسیح نے کہا کہ آگ کے شعلے کی مانند میری آنکھیں ہیں کہ میں روحوں کے اندر سے گردوں اور دلوں کو جانچنے والا ہوں۔ تم دکھاتے کچھ ہو، کرتے کچھ ہو، سوچتے کچھ ہو، بولتے کچھ ہو، دل تمہارے کہیں کسی اور جگہ ہے، اور ہاتھ تمہارے کچھ اور کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں سچائی کو جانتا ہوں، اور اس کے بارے میں وارننگ دی کہ میں عدالت کروں گا، پیتل کے پاؤں میں عدالت کروں گا، اور میں سزا دوں گا اس کے بارے میں۔ اور پھر اس کے بعد اگر 24ویں آیت میں دیکھیں، مگر وہاں تعریف کی ہے، مگر تم تھیوتیرا کے باقی لوگوں سے جو اس تعلیم کو نہیں مانتے اور ان باتوں سے جنہیں لوگ شیطان کی گہری باتیں کہتے ہیں ناواقف ہو، یہ کہتا ہوں کہ تم پر اور بوجھ نہ ڈالوں گا۔ البتہ جو تمہارے پاس ہے، میرے آنے تک اس کو تھامے رہو۔ جو غالب آئے وہ، جو میرے کاموں کے موافق آخر تک عمل کرے، میں اسے قوموں کا اختیار دوں گا۔ اب یہ وہ لوگ ہیں جو سچے مسیحی ہیں۔ اس زمانے میں کیا ہوا کہ کیونکہ اسلامی لشکروں کے ساتھ صلیبی جنگیں یہ کر رہے تھے، تو 634 سے لے کے 720 اے ڈی میں اسلامی لشکروں نے یہ صلیبی جنگوں میں ان پر فتح پانی شروع کر دی۔ اور کیا ہوا تھا کہ انہوں نے شام پر، فلسطین، مصر، جنوبی افریقہ اور اسپین پر قبضہ کر لیا تھا۔ ایسا ہونے سے کیا ہوا کہ وہ بندرگاہیں ان کے قبضے میں آ گئی، تو پھر تجارت ساری ختم ہوگی، کیونکہ تھیوتیرا کی کلیسیا کے اس زمانے میں، اس شہر میں جو سب سے بڑا بزنس تھا وہ تھا کپڑے کو رنگنے کا بزنس، اور یہ ان کا بہت بڑا تجارت کا ایک ذریعہ تھا، اور بہت خوشحال تھا یہ شہر۔ تو جب وہ ان کے قبضے میں چلا گیا تو پھر کھیتی باڑی کا انہوں نے شروع کیا، وہیں سے انہوں نے بشپس جو تھے ان کو علاقے بانٹ دیے، وہ اس کے انچارج ہوتے تھے، اور ان دنوں میں پھر بڑی بڑی مونسٹریز بنی، جو بڑی بڑی بلڈنگز ہیں، کہ وہیں رہ کے اندر پھر وہ زراعتی فارم ہاؤس بن گئے، اور لوگوں کو پھر انہوں نے وہاں جو ہے وہ تربیت دینا شروع کر دی۔ اگر آپ دیکھیں تو آج کل جو ننز ہاؤس ہوتے ہیں، اور وہاں جو ہے وہ کام مختلف انہیں سکھاتے ہیں، تو اس زمانے میں یہ مونسٹری بڑی بڑی بڑی۔ لیکن خدام یسوع مسیح نے کہا کہ وہ لوگ جنہوں نے اس تعلیم کو قبول نہیں کیا، شیطان کی گہری باتیں، کہ ہر طرح کی حرام کاری اور خداوند کے کلام کے خلاف جو باتیں ہیں، جو اصل میں یسوع نہیں کہتا۔ اور یہی وہ دور تھا جب مارٹن لوتھر، جو خود ایک منک تھے، یہ راہبانہ زندگی ہوتی تھی، بہت یہ منکزم اسی کلیسیا کے زمانے میں ہی تھا،
تو انہوں نے پھر تحقیق کرنا شروع کی اور انہوں نے بلکہ آواز بھی اٹھائی کہ جو کچھ یہ کر رہے ہو تم، یہ یسوع مسیح کے کلام کے مطابق نہیں ہے، تم اس سے شاہانہ چیزیں بنا دی ہیں، تو یسوع مسیح کا کلام یہ نہیں ہے۔ تو اس کے بعد ان لوگوں کو کہا کہ تم اسی طرح قائم رہنا۔ اس میں سب سے بڑی جو دو باتیں ہیں سیکھنے کی، اس میں خدا یسوع مسیح نے یہ کہا کہ جو غالب آئے اور میرے کاموں کے موافق آخر تک عمل کرے، میں اسے قوموں پر اختیار دوں گا۔ اور پھر ایک خاص بات ہے 28ویں آیت، اور میں اسے صبح کا ستارہ دوں گا۔ صبح کا ستارہ سورج نکلنے سے پہلے، اگر آپ زکریا کی نبوتوں کو پڑھیں تو وہاں اس بات کا ذکر ہے۔ خدا یسوع مسیح کی دوسری آمد کو سورج چمکنے سے تشبیہ دی گئی ہے، اور صبح کا ستارہ ریپچر کا مطلب ہے کہ پہلے کلیسیا جو قائم رہے گی، خدا یسوع مسیح بادلوں پہ آئیں گے، کلیسیا ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کرے گا۔ خدا یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل 14ویں باب میں اس کا ذکر کیا ہے کہ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں کہہ دیتا، میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کر لوں، اور جب تمہارے لیے جگہ تیار کر لوں تو پھر تمہیں آ کر لے بھی لوں گا۔ ریپچر، فضائی استقبال، کہ میں اگر اس میں تم ان چیزوں میں قائم رہے تو پھر میں آؤں گا، تمہیں میں ریپچر کا دوں گا، فضائی استقبال، میں تمہیں لے کے آسمان میں چلا جاؤں گا۔ اور پھر دوسری آمد میں جب خدا یسوع مسیح آئیں گے تو کلیسیا اور فرشتے ان کے ساتھ ہوں گے، جب 1000 سال تک وہ بادشاہت کریں گے یروشلم میں۔ تو آئیے ہم سوچیں، تیوتیرا کی کلیسیا کو خدا یسوع مسیح نے یہ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کیا کیا پرابلمز ہیں۔ ہم بھی بہت دفعہ مذہبی ہیں، مذہبی کا مطلب کہ ہم روایات، ٹریڈیشنز، ہم اس طرح کرتے تھے، ہمارے باپ فلاں چرچ جاتے تھے، وہ اس میں ہے، وہ ہم تو ایسے نہیں کرتے، ہم تو بالغوں کے بپتسمے کو مانتے نہیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو خدا یسوع مسیح کہتا ہے کہ تم میرے ساتھ جڑے رہو، جو کچھ تمہارے پاس ہے اس سے تھامے رہو، کہ جو نجات تم نے حاصل کی ہے۔ آئیے ہم غور کریں، کیا ہماری زندگی خدا یسوع مسیح کے ساتھ ایسی جڑی کہ ہم واقعی مسیحی ہیں، یا رجسٹر میں چرچ میں ہمارا نام لکھا ہوا ہے کہ وہ مسیحی ہے؟ کیا مسیح ہم میں ہے؟ کیا ہم اس کی تعلیم کو جانتے ہیں؟ کیا ہمارا اس سے ذاتی رشتہ ہے؟ اگر یہ بات ہے تو میں آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ خدا یسوع مسیح نے یہ کہا کہ میں اسے صبح کا ستارہ دوں گا، میں اسے رپچر میں اپنے ساتھ لے جاؤں گا، اور پھر اسے لے کے آؤں گا وہاں کا۔ یہ بھی یہ کہا کہ میں نے اختیار دوں گا، جب کلیسیا خدا یسوع مسیح کے ساتھ 1000 سال بادشاہت کرے گی یروشلم سے، تو یہ پھر جو ایماندار ہیں ان کو بڑے بڑے عہدے دینے کا وعدہ خدا یسوع مسیح نے یہ کیا ہوا ہے۔ اور مقدس پطرس تو یہاں تک اپنے خطوط میں لکھتے ہیں کہ کیا تم نہیں جانتے کہ تم فرشتوں کا بھی انصاف کرو گے؟ تو کلیسیا آپ بہت امپورٹنٹ ہے۔ لیکن آئیے کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے، جو نجات ہے، جو یسوع مسیح کا صحیح کلام ہے، اس کے کلام کی قدرت ہے، اس کی محبت ہے، کیا ہم نے اسے تھاما ہوا ہے، یا ہم بھی لوگوں کے ریلے کے ساتھ چل رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ خدا یسوع مسیح کے ساتھ ہم ریپچر ہو جائیں گے، آسمان میں چلے جائیں گے؟ اگر ایسا ہے تو یہ خوش فہمی ہے، یہ غلط فہمی ہے۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے، اپنا بڑا ہی خیال رکھیں، and have a blessed weekend.